कि काबीना कमेटी बराए इंसदाद कोरोना का इजलास इस वक्त शुरू हो चुका है और आज ही फैसला किया जाएगा आया मुकम्मल लॉकडाउन आयद किया जाता है या फिर होगा जुज़वी लॉकडाउन। काबीना कमेटी को महकमा सेहत की जानिब से हतमी सिफारिशात इरसाल कर दी गई हैं। 12% शरह वाले शहरों में 7 रोज़ के लिए मुकम्मल लॉकडाउन की सिफारिश की गई है, जबकि कोरोना वायरस की रोकथाम के लिए मुतासरा इलाकों में मजीद 14 रोज़ के लिए स्मार्ट लॉकडाउन की सिफारिश की गई है। मुख्तलिफ शहरों में मुकम्मल लॉकडाउन होगा या फिर होगा जुज़वी लॉकडाउन, फैसला कुछ देर बाद होगा। काबीना कमेटी बराए इंसदाद कोरोना का इजलास शुरू हो चुका है और काबीना कमेटी को महकमा सेहत की जानिब से हतमी सिफारिशात इरसाल कर दी गई हैं। 12% शरह वाले शहरों में 7 रोज़ के लिए मुकम्मल लॉकडाउन की सिफारिश की गई है, जबकि कोरोना वायरस की रोकथाम के लिए मुतासरा इलाकों में मजीद 14 रोज़ के लिए स्मार्ट लॉकडाउन की सिफारिश भी पेश की गई है। काबीना कमेटी बराए इंसदाद कोरोना का इजलास इस वक्त जारी है, जिसमें फैसले किए जाएंगे कि शहर में मुकम्मल लॉकडाउन आयद किया जाना है या फिर होगा जुज़वी लॉकडाउन। फैसला कुछ देर बाद मुतवक्के है। काबीना कमेटी को महकमा सेहत की जानिब से हतमी सिफारिशात इरसाल कर दी गई हैं। कज़ाफी भट्ट ने हमें ज्वाइन किया है, उनसे तफसीलात जानेंगे। जी भट्ट साहब बताइएगा, इजलास शुरू हो चुका है? बिल्कुल जी, इजलास शुरू हो चुका है और जो सूरत हाल है उसके ऊपर गौर किया जा रहा है और जो जराए हैं उनका ये कहना है कि इस बात का फैसला किया गया है कि कोरोना SOPs पर इम्प्लीमेंटेशन करवाने के लिए हर हद तक जाया जाएगा और शहरियों से भी बार बार ये अपील की जा रही है कि वो कोरोना SOPs के ऊपर इम्प्लीमेंटेशन करें, मामला कहीं हद से ज़्यादा ना बिगड़ जाए। इस इजलास के अंदर अस्करी हुकाम भी जो हैं वो वीडियो लिंक कॉन्फ्रेंस के जरिए शरीक है। तमाम सूरत हाल सामने है और इस बात पर तशवीश का इजहार किया गया है कि जो कोरोना SOPs हैं उनके ऊपर शहरी अमल दरामद नहीं कर रहे हैं, बावजूद इसके कि मुकदमात भी उनके खिलाफ दर्ज किए जाएंगे, लेकिन शहरियों की जानिब से अदम ताउन किया जा रहा है। शहरियों को ताउन में बदलने के लिए गौर किया जा रहा है कि किस तरीके से शहरियों को इस चीज़ के ऊपर लाया जाए। ज़राए ने यह भी बताया कि मुकम्मल लॉकडाउन की बजाय उन इलाकों को मुकम्मल तौर पर कॉर्डन ऑफ कर दिया जाएगा जहां पे कोरोना के पेशेंट ज्यादा हैं। इस वक्त शहर के अंदर जितने भी इलाके इस वक्त पे कोरोना स्मार्ट लॉकडाउन किए गए हैं, उनके बारे में तजवीज़ ये है कि उन एरियाज के अंदर दुकानें, मार्केटें, तमाम चीज़ें जो हैं वो मुकम्मल तौर पर बंद कर दी जाए ताकि कोरोना के ऊपर मुकम्मल काबू पाया जा सके। जी ठीक है कज़ाफी भट्ट, आप हमारे साथ ही मौजूद रहिएगा। अली रामी भी हमारे साथ मौजूद है। अली रामी बताइएगा, काबीना कमेटी बराए इंसदाद कोरोना का इजलास इस वक्त शुरू हो चुका है, कौन कौन सी अहम सिफारिशात हैं जो कि पेश की गई हैं और क्या फैसले मुतवक्के हैं आज? जी बिल्कुल, जो आज महकमा प्रीमियर स्कैनिंग हेल्थ की तरफ से हुकूमत पंजाब को सिफारिशात की गई हैं उसमें सबसे पहले तो उन्होंने कोरोना की शरह में जो इजाफा दिन ब दिन होता जा रहा है उस हवाले से हुकूमत को आगाह किया है। अगर लाहौर की बात की जाए तो लाहौर में 25% की शरह बताई जा रही है कोरोना मुस्बत केसेस जो बढ़ रहे हैं और पूरे पंजाब में ये शरह बताई जा रही है जो कि सरकारी दावशुमार के मुताबिक है। अब इसके साथ ही महकमा सेहत ने जो सिफारिशात हुकूमत पंजाब को की हैं और आज क्योंकि कैबिनेट कमेटी बराए इंसदाद कोरोना का इजलास शुरू हो चुका है, इसमें मुख्तलिफ तजावीज़ जो पेश की वो तजावीज़ ये है कि या तो मुकम्मल लॉकडाउन होना चाहिए या फिर जुज़वी लॉकडाउन की तरफ हुकूमत पंजाब जाना चाहिए। और इसमें सबसे पहली इम्पोर्टेंट बात ये उन्होंने सिफारिशात दी है कि जिन अजला में जो मुस्बत केसेस की शरह 12% से ज़ायद तजावुज़ करती जा रही है वहाँ पर तो मुकम्मल लॉकडाउन होना चाहिए और 7 रोज़ के लिए यानी कि 1 हफ्ते के लिए इन अजला में जो है मुकम्मल लॉकडाउन की सिफारिशात वो महकमा प्राइमरी एंड सेकेंडरी हेल्थ केयर की तरफ से हुकूमत पंजाब को पेश की गई। और उसके साथ क्योंकि आपने देखा एनसीओसी की मीटिंग में भी का जब इजलास हुआ तो उन्होंने कुछ सिफारिशात जो है वो अप्रूव की और उन्होंने कहा कि 5 अप्रैल से शादी और इंडोर और आउटडोर शादी के करने के हवाले से जो तकरीबात हैं उन पर पाबंदी होगी। लेकिन जो महकमा सेहत की तरफ से प्रपोजल दी गई है, सिफारिश की गई है वो ये कि 5 अप्रैल की बजाय 1 अप्रैल से ही पंजाब भर में शादी की तकरीबात पर मुकम्मल पाबंदी आयद होनी चाहिए। ये महकमा प्राइमरी एंड सेकेंडरी हेल्थ केयर की तरफ से तजवीज़ देंगी। और अगर लाहौर में मैस ट्रांजिट की बात की जाए, लाहौर, मुल्तान और रावलपिंडी में जो मैस ट्रांजिट ट्रांसपोर्ट सर्विसेज आवाम के लिए चलाई जाती हैं उन पर भी पाबंदी आयद करने की महकमा सेहत की तरफ से एक सिफारिश हुकूमत पंजाब को दी गई। और साथ क्योंकि एनसीओसी ने भी फैसला किया कि जो कोरोना केसेस बढ़ते जा रहे हैं इससे जो इंटर डिस्ट्रिक्ट जो ट्रांसपोर्ट सर्विसेज होती हैं उनके मबैन तो वहाँ पर भी जो मुसाफिरों की शरह है उसमें 50% कमी होनी चाहिए।
تو لاہور کے اندر جو پبلک ٹرانسپورٹ ہے خاص طور پر جس میں میٹرو بس ہے، فیڈر بس ہے، اورنج ٹرین ہے، تو ان میس ٹرانزٹ پر بھی پابندی عائد کرنے کی تجویز جو ہے یہ سفارشات ان کو دی گئی۔ اور اس کے ساتھ جو ریسٹورینٹس کی اگر بات کی جائے تو ریسٹورینٹس کے اندر حکومت پنجاب میں جو سفارشات ان کو کورونا کیبنٹ کمیٹی کو دی گئی وہ یہ کہ آؤٹ ڈور پر کھانے کی اجازت دی جاتی تھی اس سے پہلے، لیکن اب آؤٹ ڈور پر بھی پابندی عائد کرنے کی جو سفارش جو ہے وہ کی گئی، اور ساتھ یہ کہا گیا کہ جو پہلے ایک ٹیک اوے اور ہوم ڈلیوری سروسز کا ایک دائرہ کار تھا اسی پر ہی عمل درآمد ہونا چاہیے، انڈور آؤٹ ڈور پر مکمل پابندی ہو۔ اور اس کے ساتھ جو پارکس ہیں ان پر بھی پابندی عائد کرنے کی سفارشات وہ آج محکمہ صحت کی طرف سے کیبنٹ کمیٹی کو پیش کی گئی۔ اب اس پر حکومت پنجاب حتمی فیصلہ کرے گی، اور جہاں تک لاہور میں مکمل لاک ڈاؤن کے حوالے سے جو ایک پرپوزل تھی اس پر اب کمشنر لاہور جو ہے وہ حتمی بریفنگ دیں گے حکومت پنجاب کو اور آگاہ کریں گے کہ لاہور میں کیا سچویشن ہے، کس طریقے سے لاہور میں لاک ڈاؤن لگایا جا سکتا ہے ابتدائی طور پر۔ تو اس پر جو کمشنر لاہور ہے وہ مکمل طور پر کیبنٹ کمیٹی برائے اصلاح کورونا کو آگاہ کریں گے، اس کے بعد حکومت پنجاب حتمی فیصلہ کرے گی۔ اور کیونکہ یہ صرف کورونا کی وائرس کی جو احتیاطی تدابیر نہ اپنانے پر اور ایس او پیز پر عمل درآمد نہ کرنے پر ان کی شرح جو ہے وہ دن بدن بڑھتی جا رہی ہے، تو اسی پر آج یہ کورونا اصلاحی کیبنٹ کمیٹی کا اجلاس طلب کیا گیا اور اس میں اب فیصلے کیے جائیں گے کہ آیا مکمل لاک ڈاؤن کی طرف جایا جائے یا پھر جزوی لاک ڈاؤن کی طرف جایا جائے۔ لیکن جو ہم نے سفارشات دیکھی جو محکمہ صحت کی طرف سے دی گئی ان میں صرف ایسے اضلاع کی نشاندہی کی گئی کہ جہاں پر 12% سے زائد شرح کیسز زیادہ ہے وہاں پر 7 روز کے لیے مکمل لاک ڈاؤن ہونا چاہیے، اور اس میں لاہور بھی شامل ہے، ملتان، راولپنڈی، فیصل آباد اور دیگر جو شہر اضلاع ہیں وہ بھی اس میں شامل ہیں۔ لیکن حتمی فیصلہ آج کورونا کیبنٹ کمیٹی میں وزیر اعلیٰ پنجاب ہی کریں گے۔ جی بالکل، حتمی فیصلات این سی او سی کے اجلاس میں کیے جائیں گے کہ آیا لاک ڈاؤن لگے گا یا نہیں لگے گا۔ بہت شکریہ قذافی بٹ، آپ کا ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے، اور علی رامی آپ کا بھی بہت شکریہ، آپ ہمیں تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے۔ جی بالکل، جو آج محکمہ پریمیئر اسکیننگ ہیلتھ کیئر کی طرف سے حکومت پنجاب کو سفارشات کی گئی ہیں اس میں سب سے پہلے تو انہوں نے کورونا کی شرح میں جو اضافہ دن بدن ہوتا جا رہا ہے اس حوالے سے حکومت کو آگاہ کیا ہے۔ اگر لاہور کی بات کی جائے تو لاہور میں 25% کی شرح بتائی جا رہی ہے کورونا مثبت کیسز جو بڑھ رہے ہیں، اور پورے پنجاب میں یہ شرح 25% بتائی جا رہی ہے جو کہ سرکاری دار و شمار کے مطابق ہے۔ اب اس کے ساتھ ہی محکمہ صحت نے جو سفارشات حکومت پنجاب کو کی ہیں، اور آج کیونکہ کیبنٹ کمیٹی برائے اصلاح کورونا کا اجلاس شروع ہو چکا ہے، اس میں مختلف تجاویز جو پیش کی، وہ تجاویز یہ ہے کہ یا تو مکمل لاک ڈاؤن ہونا چاہیے یا پھر جزوی لاک ڈاؤن کی طرف حکومت پنجاب جانا چاہیے۔ اور اس میں سب سے پہلی امپورٹنٹ بات یہ انہوں نے سفارشات دی ہیں کہ جن اضلاع میں جو مثبت کیسز کی شرح 12% سے زائد تجاوز کرتی جا رہی ہے وہاں پر تو مکمل لاک ڈاؤن ہونا چاہیے، اور 7 روز کے لیے یعنی کہ 1 ہفتے کے لیے ان اضلاع میں جو ہے مکمل لاک ڈاؤن کی سفارشات وہ محکمہ پرائمری اینڈ سیکنڈری ہیلتھ کیئر کی طرف سے حکومت پنجاب کو پیش کی گئی۔ اور اس کے ساتھ کیونکہ آپ نے دیکھا سی او سی کی میٹنگ میں بھی کا جب اجلاس ہوا تو انہوں نے کچھ سفارشات جو ہیں وہ اپروو کی، اور انہوں نے کہا کہ 5 اپریل سے شادی اور انڈور اور آؤٹ ڈور شادی کرنے کے حوالے سے جو تقریبات ہیں ان پر پابندی ہوگی۔ لیکن جو محکمہ صحت کی طرف سے پرپوزل دی گئی ہے، سفارش کی گئی ہے، وہ یہ کہ 5 اپریل کی بجائے